बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, फ़िदा दिल हूँ। आप मेरा अपना हम सब का मुश्तरका चैनल देख रहे हैं। हम हमेशा सिक्योरिटी मामलात के हवाले से बात करते हैं। वो बड़े चैलेंज जिसका सामना पाकिस्तान कर रहा है उस हवाले से हम बात करते हैं। और जब हम इन मामलात पे गुफ्तगू कर रहे होते हैं तो फिर अफ़गानिस्तान का ज़िक्र भी इसमें आता है। पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान दोनों जिस मसले का शिकार हैं और दोनों जिस बड़े बहरान का सामना कर रहे हैं और जिस बड़ी बीमारी का वो मुकाबला कर रहे हैं उसका नाम है पोलियो। पोलियो के ख़िलाफ़ जो मुहिम है वो पाकिस्तान में भी चलती है, वो अफ़गानिस्तान में भी चलती है। इसमें एक सोचने वाली बात यह है कि यहाँ पाकिस्तान के अंदर जब पोलियो के ख़िलाफ़ मुहिम का आगाज़ होता है तो फिर आपको पता है कि इसमें रज़ाकार टीमें तश्कील दी जाती हैं, इसमें सिक्योरिटी की टीमें तश्कील दी जाती हैं, पुलिस को बाकायदा ज़िम्मेदारी दी जाती है और उसमें फिर हम देखते हैं कि हमले होते हैं, पोलियो की टीमों के ऊपर हमले होते हैं, ख़ुसूसन पुलिस एहलकारों को निशाना बनाया जाता है। प्रोपेगेंडा बहुत ज़्यादा किया गया है। अफ़गानिस्तान के अंदर तालिबान की हुकूमत है और तालिबान की हुकूमत की सरपरस्ती में इंसदाद पोलियो मुहिम चलाई जाती है। वहाँ पे ख़ुद तालिबान रहनुमा, तालिबान हुकूमत के जो वज़ीर हैं वो इस मुहिम का इफ्तिताह करते हैं। बाकायदा बच्चों को पोलियो से बचाव के क़तरे जो हैं वो पिलाए जाते हैं। पाकिस्तान में भी उलमाए कराम का इस हवाले से फ़तवा मौजूद है कि ये जो पोलियो से बचाव के क़तरे हैं ये जायज़ हैं, ये हलाल हैं। लेकिन खैबर पख्तूनख्वा, बलूचिस्तान, पाकिस्तान के मुख्तलिफ़ हिस्से ऐसे हैं कि वहाँ आज भी प्रोपेगेंडा चल रहा है। इन इलाक़ों में आज भी रिफ्यूज़ल केसेस हैं, वालिदैन इनकारी हैं, गो के उस शरह में बहुत ज़्यादा कमी आई है। लेकिन हम देखते हैं कि ये सूरत हाल जो है जब भी मुहिम चलाई जाती है, शुरू की जाती है तो मुख्तलिफ़ किस्म की ख़बरें जो हैं वो आना शुरू हो जाती हैं। आज की इस वीडियो में मैं आपकी मुलाकात एक ऐसी पोलियो मुतासरा ख़ातून से कराने जा रहा हूँ कि जो उम्र भर ज़ाहिर है कि उन्होंने माजूरी में गुजारने हैं। स्पेशल पर्सन के तौर पर ये ख़ातून जो हैं ये आज पैराप्लेजिक सेंटर पेशावर जाती हैं, रोज़ाना जाती हैं। वहाँ पे जो मुख्तलिफ़ हादसात में जो माजूर हो जाने वाले लोग हैं उनकी काउंसलिंग करती हैं, उनको समझाती हैं कि आपने नफसियाती तौर पर इस चीज़ का असर नहीं लेना, क्योंकि मैं शुरू दिन से पोलियो के इस मर्ज़ में मुब्तला हूँ और मुझे ये जो सूरत हाल है, अब ज़ाहिर है कि इस सारी सूरत हाल में हम देख सकते हैं कि ख़ातून जो है वो इंतहाई हौसले से बात कर रही हैं और अपनी सारी कहानी जो है उन्होंने बताई है। इस ख़ातून के मुताबिक काश के बचपन में उसको पोलियो से बचाव के क़तरे पिलाए जाते। क्या कहा इस ख़ातून ने, ज़रा ख़ुद सुन लीजिए। मेरा नाम महनाज अफरीदी है और मेरा ताल्लुक़ बाड़ा खैबर एजेंसी से है और मेरी एजुकेशन मैट्रिक है और मेरी एज 29 है और मैं जो हूँ ना, मैं सोशल वर्कर हूँ और सोशल वर्क के साथ मैं यहाँ पर पैराप्लेजिक हॉस्पिटल आती हूँ मरीज़ों को मोटिवेट करने के लिए। मरीज़ों को मोटिवेट करती हूँ। मुख्तलिफ़ केसेस हैं यहाँ पर, बहुत सारे मरीज़ हैं, उनको मैं ये बताती हूँ कि देखो, मैं बचपन से 1 साल की थी कि मुझे पोलियो हो गया था और मैं अभी तक इस व्हील चेयर पर गुजार रही हूँ। बचपन से सारी ज़िंदगी इसी में ही मैंने गुजार ली। मैं इनको कहती हूँ कि आप लोग भी मुझसे सबक सीख ले। आप लोगों ने तो बहुत कुछ देखा है, मैंने तो कुछ देखा ही नहीं है। मैं तो बस पली बड़ी ही घर में हूँ। बस आगे मैं सब को, लोग कहते हैं कि ये पोलियो ऐसा है, पोलियो वैसा है, पोलियो नहीं पिलानी चाहिए। मैं आप लोगों के सामने एक ज़िंदा मिसाल हूँ। आप लोग मुझे देख सकते हैं कि मैं एक क़तरे की वजह से, मैंने वो क़तरा नहीं पिया था पोलियो, तो उस वजह से देखो मेरा ये हाल है। मैं हर माँ को ये कहना चाहती हूँ कि अपने बच्चों को क़तरे पिलाए, उसकी ज़िंदगी ख़राब ना करे, क्योंकि अगर उसकी एक क़तरा ना पिलाया तो सारी ज़िंदगी वो एक अपने पाँव से या हाथों से किसी चीज़ से महरूम रह जाएंगे। तो पोलियो पिलानी चाहिए। ये जो प्रोपेगेंडा है आजकल, कहते हैं कि नहीं, ऐसा है,
پولیو نہیں پلانے چاہیے، تو یہ فضول باتیں ہیں۔ ہر کسی کو میں یہی کہنا چاہوں گی کہ اپنے بچوں کو اس بیماری سے بچائے اور یہ قطرے پلائیں، اور اس میں کوئی خرابی نہیں ہے۔ کاش کہ اس ٹائم میرے ماں باپ نے مجھے یہ قطرے پلائے ہوتے تو آج میں یہ مجھے مسئلہ نہ ہوتا، میں خود کہیں اپنا لائف بنائی ہوتی۔ تو میں یہ سب کو یہی کہنا چاہتی ہوں کہ اپنے بچوں کو اچھی مستقبل دے، اپنے بچوں کو پولیو کے قطرے پلائیں۔ اگر کس کو پولیو ہو گیا ہے تو اس کو سپورٹ کرے، اس کو ایجوکیشن دلوائے، اسکلز دلوائے، اس کو کسی کا محتاج نہ کریں۔ تو ایسے مریض ہیں پورے پاکستان میں ہیں کہ جو پولیو سے متاثرہ ہیں، جن کے پاس نہ سہولیات ہیں، نہ وہ پڑھ سکتے ہیں، نہ وہ کام کر سکتے ہیں۔ معاشرے کے اوپر بوجھ بن جاتے ہیں ایسے بچے، خاندان کے اوپر بوجھ بن جاتے ہیں۔ تو بجائے اس کے کہ اپنے نونہالوں کو ہم اپنے اوپر بوجھ بنائیں، کیوں نہ پہلے ہی ہم یہ حفاظتی تدابیر اختیار کریں، اور جیسے ہی پولیو کی ٹیم آئے ہم ان کے ساتھ بھرپور تعاون کریں، اور پولیو کے جو قطرے ہیں، پولیو سے جو بچاؤ کے قطرے ہیں، وہ ان کو پلوائیں۔ اور اس میں باقاعدہ ہم پوچھیں کہ جی ہمارے گھر میں پولیو کی ٹیم اس مہم کے دوران کیوں نہیں آئی۔ ساتھ میں ماں باپ کو بھی یہی کہنا چاہوں گی کہ آپ لوگ کو دروازے تک دستک آتی ہے اور پولیو کے قطرے آپ کے گھر تک آتے ہیں اور آپ اپنے بچوں کو نہیں پلاتے، یہ آپ اپنے بچوں کے ساتھ ظلم کرتے، زیادتی کرتے۔ لوگ کہتے ہیں کہ ماں باپ ظالم نہیں ہوتے، پھر میں یہ کہتی ہوں کہ یہ کیسا ظلم ہے؟ اگر آپ کوئی لوگ آتے ہیں آپ کے بچوں کو قطرے پلاتے تو یہ بھی تو ظلم ہے، اپنے بچوں کو نہیں پلاتے۔ تو دیکھو میں زندہ مثال ہوں، پھر میرا ہی حساب ہے، بس وہ خدا نخواستہ پولیو ہو جائیں گے، اس کو معذور ہو جائیں گے، پھر وہ ساری زندگی ایسے ویل چیئر پہ پڑے رہیں گے۔ انسداد پولیو مہم میں علماء کرام کا کردار ہے، اس میں میڈیا کا کردار ہے، اس میں منتخب نمائندے جو ہیں، چاہے وہ قومی صوبائی اسمبلی کے لیول تک ہیں یا وہ بلدیاتی منتخب نمائندے ہیں، ان سب کا کردار بنتا ہے۔ اس میں پڑھے لکھے نوجوانوں کا کردار بنتا ہے، کیونکہ یہ مسئلہ جو ہے یہ ظاہر ہے کہ ایک ایسا مسئلہ تو ہے کہ ہمارے جو بچے ہیں وہ معذور بن سکتے ہیں، لیکن بنیادی مسئلہ جہالت کا بھی ہے۔ جہاں پہ تعلیم کی کمی ہے، جہاں پہ شعور کی کمی ہے، وہاں پہ بہت زیادہ اس قسم کے مسائل سامنے آتے ہیں کہ پولیو کی جو ٹیمیں ہیں، جو متعلقہ ادارے ہیں، ان کو مختلف قسم کی مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ تو ایسے میں ایسے مریض جو ہیں وہ بطور مثال پیش کیے جا سکتے ہیں۔ خاندانوں کو، والدین کو یہ بتایا جا سکتا ہے کہ آپ اگر اپنے بچے کو پولیو سے بچاؤ کے قطرے نہیں پلائیں گے تو خدا نخواستہ آپ کا بچہ جو ہے اس قسم کی زندگی گزارنے پر مجبور ہو سکتا ہے۔ یہ بات میرے مائنڈ میں بہت ٹائم سے تھی، اور شکر ہے کہ مجھے آج موقع ملا کہ میں یہ بات کروں۔ میں یہ جو قطرے پلواتے ان لوگوں کو بھی یہ کہنا چاہوں گی، اور ساتھ ساتھ میں اس ماں باپ کو بھی کہنا چاہوں گی، پولیو جو پلواتے ہیں اور جاتے ہیں نا وہ ٹیم، ان ٹیموں کو چاہیے کہ ایک ویل چیئر یوزر پولیو اپنے ساتھ اس میں انوالو کرے، اس کو جاب ملے اس میں، کہ وہ ہر جگہ جائے، اور جو ماں باپ نہیں پلاتے ان کو وہ جیسے میں ان لوگوں کے ساتھ اس ٹیم کے ساتھ جاؤں اور میں ان گھروں میں انٹر ہوں اور میں ان کو بولوں کہ دیکھو میں نے پولیو کے قطرے نہیں پیے تھے تو دیکھو میرا یہ حال ہے۔ امید ہے آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اس میں نے فوکس رکھا پولیو کے حوالے سے، کیونکہ یہاں پہ ہم پاکستان کے اندر دیکھتے ہیں، افغانستان کے اندر ہم دیکھتے ہیں کہ مختلف واقعات میں لوگ شہید ہوتے ہیں، جاں بحق ہوتے ہیں، مختلف واقعات میں، حادثات میں لوگ معذور ہوتے ہیں، لیکن پولیو ایک ایسا خاموش قاتل ہے جو خدا نخواستہ آپ کے خاندان کے اندر یہ شکار کر سکتا ہے۔ لیکن اس قاتل سے خود کو بچانے کے لیے ضروری ہے کہ آپ ہر مہم کے دوران جو بھی 5 سال کی عمر تک کا بچہ ہے آپ کے خاندان میں، اس کو پولیو سے بچاؤ کے قطرے ضرور پلوائیں۔ بہت شکریہ۔